अकबर ओवैसी अपनी कौम, अपनी मिल्लत में से किसी नौजवानों को शेर बनाने आया है। बनना है शेर, बनना है शेर, बनना है ना। आसान है, बहुत आसान है। क्या करना है मालूम? करोगे नौजवानों? वादा है, करोगे ना? 5 वक्ता नमाजी बन जाओ, कुरान तर्जुमे से पढ़ो, सुन्नत पे अमल करो, बेवाओं की मदद करो, यतीमों के सर पर शफकत का हाथ रख लो, फिर देखो ये दुनिया तुमसे लड़ेगी और तुमको शेर कह के पुकारेगी। जवानों, मैं आपसे मुखातिब हूं, अल्लाह को बूढ़े की तौबा भी पसंद है। अल्लाह को हर एक शख्स की तौबा पसंद है, लेकिन ये बात जहन में रखो कि मेरे अल्लाह को जवान की तौबा बहुत ज्यादा पसंद है। मेरे और आपके आका मौला ने फरमाया आना हबीबुल्लाह, मैं अल्लाह का हबीब हूँ। लेकिन एक दूसरे मुकाम पे इरशाद फरमाया अश्शाबुत ताइबु हबीबुल्लाह, सुन लो जो जवान जवानी में तौबा करे वो भी अल्लाह का हबीब है। तो सारी दुनिया को मैं फतेह कर लूंगा। अगर हजारों सियासी पार्टियां भी मेरे साथ हैं और अगर मेरा अल्लाह और मेरा रसूल मेरे साथ नहीं है तो मुझे कामयाबी नहीं मिल सकती। मुझे उनकी जरूरत नहीं है, मुझे अल्लाह की जरूरत थी, है और रहेगी। मुझे अल्लाह कामयाब करता आया और करता रहेगा। मुझे अल्लाह अपने फजल और करम से कामयाब किया, मुझे अल्लाह अपने रहम और करम से कामयाब किया, अल्लाह अपने नबी के सदक़े में मुझे कामयाब किया। मैं किसी सियासी जमात की भीख पर कामयाब नहीं हुआ। मैं अगर कामयाब हुआ तो इन गरीब मुसलमानों की मोहब्बत की वजह से कामयाब हुआ। सैयदा आमिना सलामुल्लाह अलैहा कहती हैं कि आसमान के सितारे झुक के मेरे वेड़े के इतने करीब आ गए कि मुझे लगता था मेरे आंगन में गिर पड़ेंगे। और फिर जब हुजूर की विलादत हुई, खरजा मिन्नी नूर अदा लहू कसूर शाम, मेरे बदन से एक नूर निकला, इतनी रोशनी हुई कि मैं बैठी मक्के में थी, शाम और बसरे के महल्लात नजर आने लगे। उजाले ही उजाले, रोशनी ही रोशनी, नूर ही नूर, चरागा ही चरागा। ये जमात आपकी है मेरे भाई। नहीं मालूम कि कितना वक्त मुझे अकबर को इस दुनिया में मिलेगा। हम जब तक जिंदा रहेंगे इंशाअल्लाह ताला खिदमत करते थे, करते रहेंगे। हम दुनिया से चले भी जाएंगे तो इंशाअल्लाह ताला मजलिस को आपको आबाद रखना है। ये जो बच्चे यहाँ पर बैठे हैं, तुम आज एक दीवाने की आवाज सुन रहे हो, याद रखो इसको अपने दिलो ज़हन में एक खजाना समझ कर रख लो। ये जमात तुम्हारी ताकत है, तुम्हारी दौलत है। इसकी जिम्मेदारी कल तुम्हारे कंधों पर आएगी। इसको लेकर आगे बढ़ना तुम्हारा काम होगा। मैं नौजवानों से अपील कर रहा हूं कि आओ तुम्हारे एक भाई का साथ दो, तुम्हारी एक जमात का साथ दो। तुम मेरी मुजरिम हो तो मुंह अश्कों से धोते चले आओ, मुजरिम हो तो मुंह अश्कों से धोते चले आओ। आओ दरे तव्वाब पे रोते चले आओ। कुरान में मज़कूर है बख्शिश का तरीका, सरकार की दहलीज से होते चले आओ। कहा जुर्म कर बैठो तो महबूब की चौखट पे आ जाओ, फिर क्या होगा? लवजदुल्लाह तव्वाबर रहीमा। तुम तो गुनाहों की माफी लेने आए थे, लेकिन महबूब को साथ ले आए हो, लिहाजा वसीला हुजूर का डाला है तो गुनाह तो माफ होंगे ही होंगे, इजाफी रहमतें भी अता कर दी जाए। और ये लोग बोलते असदुद्दीन ओवैसी को देख के ये नया जिन्ना बन रहा, जबकि यही दारुसलाम है। यहाँ पर जिन्ना आए थे, हमने जिन्ना के पैगाम को ठुकराया और आज यहाँ पर तिरंगा लहराता है। मेरे हुजूर ने कितनी खूबसूरत बात इरशाद फरमाई, कुन फिद दुनिया का अन्ना का गरीब और का आबिर सबील। फरमाया दुनिया में ऐसे रहो जिस तरह कोई अजनबी रहता है, मुसाफिर रहता है। मुसाफिर आता है तो ठिकाना नहीं बनाता, चंद दिन उससे रहना होता है और महदूद सा ताल्लुक रखता है और वक्त गुजार के चला जाता है। तो कहा दुनिया में ऐसे रहो जिस तरह मुसाफिर रहता है, और का आबिर सबील, या सड़क अबूर करने वाला। अब जो सड़क अबूर कर रहा होता है तो वो हदफ पे निगाह रखे हुए होता है, लेकिन दाएं बाएं भी देखता है कि किसी गाड़ी से टकरा ना जाऊं, तो दाएं बाएं देख के बच करके सड़क अबूर कर जाता है। कहा दुनिया
ایسے گزارو جس طرح راستہ کاٹتے ہو، جس طرح سڑک عبور کرتے ہو کہ دائیں بائیں دیکھ کر کے گزر جاؤ، کوئی گناہ تمہارے دامن سے لگ نہ جائے۔ ارے شرم کرو جو لوگ نیشنلزم کی باتیں کرتے، ڈوب پڑو تم لوگ، تم ڈوب پڑو کہ تم نے بھارت کا یہ حال کر دیا کہ ہمارے سے اچھا مقام بنگلہ دیش اور پاکستان، سری لنکا اور نیپال کا۔ بھوک کا گلوبل عالمی انڈیکس 117 ممالک میں ہندوستان کا نمبر 102۔ یہ تمہارا راشٹرواد ہے؟ ارے شرم کرو تم لوگ، جس ملک میں 20 کروڑ لوگ روز رات میں بھوکا سوتے ہیں اور تم بڑی بڑی باتیں کرتے، جھوٹ بولتے ہو تم لوگ، غریبوں کا مذاق اڑاتے ہو بی جے پی آر ایس ایس والے۔ پورے دنیا کا بھوک کا انڈیکس بھارت میں، ہندوستان میں ہمارا نمبر پاکستان، بنگلہ دیش، سری لنکا سے نیچے ہے۔ اس ملک میں 20 کروڑ لوگ بھوکے سوتے ہیں اور بڑی بڑی باتیں کرتے ہیں لوگ۔ تم کو کیا تمہارے سینوں میں دل نہیں دھڑکتا؟ کیا تم میں انسانیت مر چکی ہے؟ یہ تم ہمارے استاد فرمایا کرتے تھے یہ نہ ہو کہ لوگ تمہیں پوچھیں تمہیں کون ہوتے ہو اور تمہیں بتانا پڑے کہ ہم مسلمان ہوتے ہیں، یہ دیکھو مذہب کے خانے میں اسلام لکھا ہے۔ فرماتے تھے صاحب کسی کو پوچھنا نہ پڑے، تجھے بتانا بھی نہ پڑے، تیری وضاحت، طرز زندگی، انداز معاشرت ایسا ہونا چاہیے تو دور سے آ رہا ہو لوگ پہچان کے کہیں وہ دیکھو آقا کا غلام آ رہا ہے۔ نور آنکھوں میں تو چہروں پہ اجالے ہوں گے، مصطفیٰ والوں کے انداز نرالے، دنیا میں بھی ان کے دم سے مقدر چمکا، محشر میں بھی ان کی رحمت کے حوالے ہوں۔ میرے عزیز دوستوں، نوجوانوں، تم پر بہت بڑی ذمہ داری ہے۔ دین اسلام کی خدمت مصعب بن عمیر مدینے میں دعوت کا کام کرتے تھے۔ آج تمہاری ذمہ داری ہے، یاد رکھو تم قوم کا مستقبل ہو، تم اگر گر جاؤ گے تو قوم گر جائے گی، یاد رکھو۔ اسی لیے ہم کو اس پرآشوب دور میں، وطن عزیز میں چاروں طرف سے ہم پر حملے کیے جا رہے ہیں۔ نوجوانوں، تم پر بہت بڑی ذمہ داری ہے۔ اگر تم اٹھ کھڑے ہو گئے تو انشاءاللہ تعالی یہ فسطائی طاقتوں کو شکست دو گے، ملک مضبوط ہوگا، ہمارا معاشرہ پاک اور صحیح۔ تو ایمان کا حظ بندے کو کب ملتا ہے، وہ سرور کب ملتا ہے؟ تو آئیے اللہ کے محبوب سے ہی سنیے۔ 3 چیزیں جس شخص کے اندر پائی جائیں وہ ایمان کا سرور، ایمان کا لطف، ایمان کا مزہ پاتا ہے۔ سب سے پہلی چیز اللہ اور اس کے رسول سے سب سے زیادہ محبت، کائنات میں سب سے زیادہ محبت اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ۔ دوسری بات کہ کسی سے محبت وہ بھی اللہ اور اس کے رسول کے لیے۔ اور تیسری بات ایمان سے منحرف ہونا۔ اب برابری کی بات ہوگی، اب غلامی کی بات نہیں ہوگی، اب بھیک نہیں مانگا جائے گا، اب حق لیا جائے گا، اب ڈر ڈر کر رو رو کر سسکیاں لے کر گھر میں نہیں بیٹھیں گے، ہندوستان کی سمویدھان کو استعمال کریں گے، وہ سمویدھان جو بابا صاحب امبیڈکر نے تم کو دیا، وہ سمویدھان جو جے پال سنگھ منڈا نے تم کو دیا۔ آگے بڑھو، ہم انصاف کی لڑائی لڑ رہے ہیں۔ نماز پڑھ رہا تھا کوئی شخص تو مجنوں آگے سے گزرا، تو نمازی نے نماز توڑ کے اس کے منہ پہ تھپڑ مارا۔ تمہیں پتہ نہیں نمازی کے آگے سے نہیں گزرتے؟ اس نے کہا میں نے دیکھا نہیں، میں ایک عورت کی محبت میں ایسا گرفتار تھا کہ مجھے ہوش نہیں لگا، لیکن افسوس تم پر، تم رب کی محبت میں مجھے دیکھ رہے تھے۔ یہ ہے عبادت میں خشوع، جب اس کے ہو گئے۔ محویت کا یہ عالم ہے کہ اسی کے ہو گئے۔ باقاعدہ عورتوں نے آ کے حضرت حلیمہ سعدیہ سے پوچھا کہ تم اتنی امیر ہو گئی ہو کہ رات کو بھی چراغ نہیں بجھاتی؟ بڑے بڑے امیر لوگ بھی رات کو چراغ بجھا کے سوتے ہیں، تیرے گھر میں رات کو بھی چراغ جلتا رہتا ہے؟ تو فرمایا آؤ میں تمہیں بتاؤں میرے گھر میں چراغ کون سا ہے۔ حضور پالنے میں تھے، اشارہ کر کے کہا ما کننا نحتاج الی السراج من یوم اخذناہ، جب سے یہ پیارا گھر میں آیا ہے سارے دیے توڑ دیے۔ نہیں، چونکہ آپ کے لیے کہا جاتا ہے بڑے میاں تو بڑے میاں، چھوٹے میاں تو سبحان اللہ۔ ہاں بالکل سبحان اللہ، وہ سبحان اللہ ہے، الحمدللہ ہے، ماشاءاللہ ہے، کوئی بری بات نہیں۔ تو اکبر الدین کو اتنا چھپا کے رکھتے ہیں آپ کیونکہ وہ ٹیلی ویژن پر انٹرویو نہیں دیتے ہیں، کہیں بیان جب دیتے ہیں تبھی پتہ چلتا ہے، کوئی چھپا کے نہیں رکھتے، اور جب بھی بولتے ہیں تو بہت آگ لگاؤ بولتے ہیں۔ اجیت صاحب آپ نہیں جانتے اکبر الدین کو۔ آج اکبر الدین اپنی کانسٹیٹوئنسی میں 10,500 ہندو اور مسلمان بچوں کو فری میں تعلیم دلا رہا ہے۔ 10,500 ہر سال فری میں تعلیم، کنڈر گارڈن سے لے کے 12ویں کلاس تک۔
आज वही अकबरुद्दीन जो कहते हैं उन्होंने अपने हर साल 40 लाख के मेडिकल कैंप्स करते हैं, ये भी रुख है जो नई दुनिया देखना चाहती है। ठीक है, कोई हमको उसकी फिक्र नहीं है, हमारा काम है, हम करते रहेंगे। मेरे हुजूर किसी से वादा करते हैं कि तेरे आने तक यहां खड़ा हूं, और वो जाके भूल जाता है। मेरे हुजूर 3 दिन खड़े रहते हैं। 3 दिन के बाद अचानक वहां से गुजरा, देखा तो हुजूर खड़े हैं। बड़ी शर्मिंदगी हुई, डरता हुआ आगे बढ़ा, सिर्फ इतना कहा, यार तूने मुशक्कत में डाल दिया। 3 दिन तक मेरे हुजूर खड़े, और मैं कहता हूं वो तो 3 दिन बाद वापस आ गया। वो ना आता 3 साल भी खड़ा रहना होता, मेरे हुजूर खड़े रहते कि मैंने उससे वादा किया। और मैं और आप देखें कि हम कहां खड़े हैं। हम किसी से वादा करें, हम खुद वादा करते हैं तुम्हें 6 माह के बाद पैसे देंगे, वो बेचारा 6 माह के बाद भी जो है वो 1 माह और ऊपर गुजार लेता है कि चलो कोई बात नहीं, और हम उसकी मौत की दुआ कर देते हैं, या अल्लाह फौत ही हो जाए तो अच्छी बात है। तो फिर हम कहें कि अल्लाह की रहमतें हमें नसीब हो। यार वादा किया है, अपना तन भी बेच के देना पड़ेगा। जो वादा किया है, जहां खड़े हुए हैं वहां खड़े रहेंगे, चाहे उसकी कितनी भी हैसियत हमें क्यों ना सहनी पड़े। जब वादा किया है तो फिर उसको। जब कोई शख्स झूठ बोलता है उसके मुंह से बदबू निकलती है, अल्लाह के फरिश्ते 1 मील दूर तक चले जाते हैं, रहमत के फरिश्ते, और अगर फिर बोलता है तो 1 मील और चले जाते हैं पीछे। लोग कहते हैं कि हमारा कारोबार खराब हो गया, घर से बरकत उठ गई, तो उसका सबब ये समझते हैं किसी ने तावीज डाल दिए। मियां झूठ छोड़ दो, रहमत के फरिश्ते नेड़े आ जाएंगे। तुम्हारे घरों के दूर चले गए, तुमने घर में तावीज बांध दिया, घर में हंडिया भी उल्टी लटका दी, तुमने जो है वो बत्तियां भी जलाई घर में, तुमने बड़ा कुछ किया लेकिन झूठ नहीं छोड़ा। तुम्हारी बत्तियां जलाने से, तावीज लटकाने से फरिश्ते वापस नहीं आएंगे। फरिश्ते वापस तब आएंगे जब झूठ छोड़ोगे। तो झूठ छोड़ो, रहमत के फरिश्ते नेड़े आ गए तो रहमतें बरसना शुरू हो जाए। तो हम बीमारी और है, इलाज और का,